कलाम मेरे साथ अब खोलें अमसाल की किताब। ये दानाई और हिकमत से भरी हुई किताब है। बेशक सारा ही खुदा का कलाम, लेकिन ये इतना आसान अल्फाज में खुदा उनके बंदा सुलेमान ने ये कीमती बातें इंसानों की रहनुमाई के लिए की हैं। अगर इन असूलों पर लोग अमल करें तो कौमें मजबूत और कामयाब बन सकती हैं। हालेलुया। हाँ जी, देखते हैं खुदा के कलाम में अमसाल की किताब 6 बाब और इसकी 6 आयत। लिखा है, ए काहिल चींटी के पास जा। हाँ जी, किसके पास जा? उसकी रविशों पर गौर कर और दानिशमंद बन। हाँ जी, सब मेरे साथ हैं, सुन रहे हैं? ए काहिल यानी ए सुस्त आदमी, चींटी के पास जा। यूनिवर्सिटी देखें, कई बार हम बहुत ज्यादा पैसा खर्च करके बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, लेकिन फिर भी जिंदगी में नाकामियां होती हैं, मायूसियां होती हैं, शिकस्त होती है। लेकिन खुदावंद के कामों में छोटी छोटी बातों में भी दानाई और हिकमत है। हालेलुया। मिसाल किसकी दी गई है? चींटी की। है चींटी, ए काहिल चींटी के पास जा, उसकी रविशों पर गौर कर, उसकी राहों पर गौर कर, उसके लाइफस्टाइल पर गौर कर। हमारे पास भी बहुत सारे लाइफस्टाइल हो सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे कपड़ों के स्टाइल हो सकते हैं, डिजाइन और ब्रांड्स हो सकते हैं, जिंदगी में और कई चीजों को हम कॉपी करते हैं। भाई उनकी लाइफ कुछ और है, उनके वसाइल कुछ और हैं। कई बार फिल्म स्टार्स को लोग कॉपी करते हैं, उनके वसाइल और है कुछ। तो जो हकीकत है, जो ग्राउंड रियलिटीज है, उन पर गौर करने की जरूरत है। असल बात यह है कि हम क्या हैं। असल बात क्या है? असल बात यह है कि हम क्या हैं। खुदा का बंदा कहता है, काहिल चींटी के पास जा, उसकी रविशों पर गौर कर और दानिशमंद बन। ठीक है, एक 6 फुट का आदमी, 5.5 फुट का आदमी, जवान आदमी है, एक औरत है, लेकिन खुदा कहता है चींटी से सीखो। क्या सीखो भाई? उसकी रविशों पर गौर करो। इफ्सियों का खत में लिखा है, बस गौर से देखो कि किस तरह चलते हो, नादानों की तरह नहीं बल्कि दानाओं की मानंद चलो। अपनी रवश पर भी गौर करो और चींटी की जो रवश है उस पर गौर करें। और लिखा है, जो बावजूद ये के, हाँ जी, लफ्ज क्या मैंने पढ़ा है? अगर आपके पास बाइबल है, इस लफ्ज को इस तरह से पढ़ना है, बावजूद ये के, ठीक है ना, यानी इसके बावजूद उसका ना कोई सरदार। हाँ जी, पहली बात क्या? उसका ना कोई। कई बार घरानों के अंदर जो सरबराह होते हैं वो घरानों के तौर तरीके सेट करते हैं। हाँ जी, क्या सेट करते हैं? घराने के सरबराह घराने का तौर तरीका सेट करते हैं। और आज के दौर में अगर सबसे ज्यादा कोई बात पिट रही है तो वो तौर तरीका है, ना किसी को हम अपना सरबराह मानते हैं, ना किसी को बड़ा मानते हैं। छोटे छोटे बच्चों के अंदर भी इतनी खुदी और शेखी है कि वो किसी की मानने को तैयार ही नहीं, वो खुद सरबराह है। यहां बल के बावजूद ये कि उसका ना कोई सरदार, हाँ जी, उसका ना कोई ना नाजिर। नाजिर कहते हैं उस पर नजर रखने वाला, निगाह रखने वाला, ओवरसीयर, उसका कोई सुपरवाइजर। चींटी का कोई सुपरवाइजर नहीं है। ते इंसाना का सुपरवाइजर थोड़ा जा साइड पे हुए, हाँ जी, ते लेबर बह जाती, काम करना छड़ देती। चींटी के ऊपर ना कोई सरदार है,
نہ کوئی اس کا ناظر ہے، نہ حاکم ہے جی، نہ کوئی اس کا بادشاہ بھی نہیں، کوئی اس کا وزیر اعظم بھی نہیں، قوانین کو سیٹ کرنے والا یا اس کو سزا دینے والا، کوئی اس کے اوپر پولیس نہیں ہے۔ گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے۔ ہاں جی، کس موسم میں؟ گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے۔ اور یاد رکھیں، وہی وقت خوبصورت وقت ہے جب ہم دکھوں میں سے گزرے ہوتے ہیں۔ جب کہاں سے گزرے ہوتے ہیں؟ زیادہ سہولیات، میں اس کی مخالفت نہیں کر رہا لیکن آپ کو نتیجے کی بات بتا رہا ہوں۔ زیادہ سہولیات، زیادہ لگژریز، دوجے لوگ آتا تو پتا نہیں، پر ساڈے بچیاں نو ریئیکشن کر جاندی ہے۔ ساڈے بچیاں نو، ہاں بھائی یہ حتمی گل جے، جنہیں زندگی چلو ہلکا لفظ استعمال کرنا ہے، بہت ہیوی نہیں، ٹھیک ہے، جنہیں خوار ہونا نا وہ سہولیات بھرپور دبے، زندگی کی خواری لے لو۔ چیونٹی سے سیکھو، مطلب ایسا حالانکہ ہونا نہیں چاہیے۔ اگر ہمارے بچوں کے پاس زیادہ وسائل ہے، اچھے وسائل ہیں، ان کو اچھا رزلٹ دینا چاہیے، لیکن کئی بار، ہر جگہ کی میں بات نہیں کرتا لیکن 90%۔ اس بار میں تصویریں دیکھ رہا تھا فادرز ڈے کی، اور اس میں سے بڑے کامیاب لوگ میرے سامنے آئے۔ ان کے جتنے بھی باپ ہم نے دیکھے، یعنی جو ہماری ایج کے، ان سے پچھلے جو لوگ تھے، زیادہ تر سادہ لوگ، سادہ مزاج، ان کے چہروں سے پتہ چلتا تھا کہ انہوں نے زندگی میں بڑی محنت کی ہے۔ انہوں نے زندگی میں، ان کے بچے آج کوئی پروفیسر ہے، آج کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، اور بڑی بڑی پوسٹوں پہ، لیکن اس کے بعد اگر کوئی اس طرح کے فادرز ہوں جنہوں نے بڑی ٹائشیں لگائی ہو، اور اس کا نتیجہ شاید اتنا اچھا نہ ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ جب سختی میں سے بندہ گزرتا ہے تو پھر کامیابی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، کامیابی کے چانسز۔ لیکن یہ دنیا کے اندر ایسا اصول نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب افغانستان کی اور امریکہ کی جنگ لگی تھی، پرنس چارلز کے دونوں بیٹے یہاں پر گرم پہاڑوں میں ایک ایک سال دونوں بھائی گزار کے گئے ہیں۔ ان کو کوئی کمی تھی بھائی؟ جنہوں نے پوری دنیا کے اوپر حکومت کی ہے، ان کے بیٹے ایک ایک سال افغانستان میں گزار کے گئے۔ دنیا ایسے چلتی ہے، چیونٹی، ہاں جی بھئی آج میں نے کام نہیں کرنا، آج کیا ہے؟ گرمی ہے۔ آج میں نے کام نہیں کرنا، آج کیا ہے جی؟ آج سردی بڑی ہے۔ آج کام نہیں کرنا، کیوں جی؟ میں راتی ستا رہا سا، میری نیند نہیں پوری ہوئی۔ بھائی تو نے کو نائٹ کی ہے، جیڑا ستا رہا سی انہیں نائٹ کی تھی ہے کہ انہوں تنخواہ ملنی ہے۔ بھائی تو نسل تباہ کیسے؟ لکھا ہے گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے۔ ہاں جی، اپنی خوراک، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر بندے نے سروائیو کرنے کے لیے، جینے کے لیے محنت کرنی ہے۔ اور کس سے سیکھو؟ چیونٹی سے سیکھو، ٹھیک ہے؟ اور لکھا ہے گرمی کے موسم میں اپنی خوراک مہیا کرتی ہے، اور فصل کٹنے کے وقت، ہاں جی کب؟ فصل کٹنے کے وقت اپنی خورش جمع کرتی ہے۔ جب فصل کٹ رہی ہو، ایسا نہیں ہے کہ جب فصلیں کٹ کے کھیتوں میں لوگ پانی لگا دیں، چیونٹی صاحبہ نکلیں کہ اب میں جا کر کہیں خوراک جمع کر لوں۔ فصل کی کٹائی کر کے اب نئی فصل کے لیے تو کھیتوں میں پانی بھی لوگ جو ہے وہ کھیتوں میں دے چکے ہیں، اب اسے کچھ نہیں ملے گا۔ اب اسے جب فصل کٹ رہی ہو اور وہ نکلتی ہے اپنی خورش، فصل کٹنے کے وقت
सुलेमान की किताब वाज में लिखा है, आसमान के तले जमीन पर हर एक काम का एक वक्त है। हर एक काम का क्या है? जब फसल कट रही होती है, चींटी भी निकलती है, कई बार अपने वजूद से बड़ा दाना उसने उठाया हुआ होता है। हाँ जी, अपने वजूद से साढ़े किसी बच्चे को भेज के देख लो कि ड्यूटी पे जाना, उन्हें सीवी दे, सारी दुनिया में 10 बजे का ऑफिस टाइम है, आपने किसी से मिलना है, आप अगर 9 बजे ऑफिस खुलता है, आप 10 बजे उस जगह पर पहुंच जाए। कोई काम आपने करवाना है, आप 10 बजे 10:30 बजे, ये आइडियल टाइम है, पहुंच जाएं। साढ़े बच्चे नाश्ता करके है जी मैंने देर हो गई है, कितने बजे? ये 2 बजे कितने सीवी लैके पहुंचे, कितने बजे? और वो बंदे कितने अगे फील्ड में गए होंगे, वो कहते ये कई लोग काम ही नहीं कर, दफा पार हो यार। भाई काहिल को कहा चींटी के पास जा। हर काम का किताब मुकद्दस बताती है एक वक्त है। बनी इसराइल के लिए आसमान से मन नाज़िल होता था, पर वो कब होता था? जब वो बियाबान में थे, जब वो क्या थे? अच्छा, उसमें भी एक टाइम टेबल था, बेशक मेहनत नहीं करनी पड़ती थी। आसमान से जिस तरह से धनिये के बीज होते हैं, या इसकी सादा मिसाल साबूदाना आप ले सकते हैं, इस तरह के बीज दाने वो गिरते थे और सुबह सवेरे उठकर उसको क्या करना पड़ता था? उसको सुबह सवेरे उठकर जमा करना पड़ता था। अब जो सुबह नहीं उठेगा तो पता क्या होता था? आज गौर करें, आज पता क्या होता था? जैसे सूरज की किरणें निकलती थी वो पिघलना शुरू हो जाता था। हालांकि वैसे उस मन को हांडियों में उबाला जाता था। हांडियों में क्या किया जाता था? बॉयल किया जाता था, मतलब वो सख्त दाने होते थे। लेकिन सूरज की किरणें जैसे निकलती वो पानी की तरह वो मेल्ट हो जाती, जैसे बर्फ मेल्ट हो जाती है। और जो जेड़ा फिर पहुंचता सी ना, जिंदी गुड मॉर्निंग तो 11 को बजे बदल होंदी होवे, 12 बजे होंदी होवे, अगों की मिलता सी, हाँ आगे से कुछ भी नहीं उसे मिलता था। सूरज निकलने से पहले अपनी रूहानी खुराक को जमा करना, वरना क्या मिलेगा? तो टाइम टेबल की बात है। लिखा है चींटी वक्त पर जमा करती है। किस पर जमा करती है? चींटी वक्त पर जमा करती है। बाइबल मुकद्दस में हम यूसुफ की जिंदगी पर गौर करते हैं, मिस्र के हालात पर गौर करते हैं कई बार, और अमसाल की किताब में वक्त के बारे में लिखा है बामौका बातें। हाँ जी, कैसी बातें? कैसे? जैसे वो पहली टोकरियों में, सुनहरी टोकरियों में सोने के सेब हैं। तेरे वक्त लंघ गया हो फिर तो कोई भाई जी मेरी भी सुनो, फिर कुछ भी नहीं। पैदाइश की किताब है, सबक खोलें, इसका 41वां बाब, और यहां पर एक शख्स की हम जिंदगी पर गौर करते हैं जिसकी जिंदगी बड़ी मुश्किल में तैयार की गई थी, और जहां पर भी स्ट्रगल है, मेहनत है, वहां पर रिजल्ट अच्छा निकलता है। पैदाइश की किताब और इसका बाब नंबर है 41। यहां पर मिस्र के अंदर जब कहत और काल पड़ा था तो यहां पर वक्त की अहमियत को बताया गया है, और उस वक्त पर खुदा ने यूसुफ को उठाया। हालेलुया, किसको उठाया? और यूसुफ बहुतों की जिंदगी के बचने का बायस बना, ना सिर्फ वो अपने घराने के लिए बल्कि उस दौर की पूरी दुनिया के लिए। यूसुफ एक मीडिया था, यूसुफ एक दरमियानी था, ताकि वो हालात पर काबू पा सके। हालेलुया। सो यहां पर लिखे 41वें बाब में, पूरे 2 बरस के बाद फरौन ने ख्वाब में देखा कि वो लबे दरिया खड़ा है। अजी कहां खड़ा है? लबे दरिया का मतलब दरिया के किनारे खड़ा है। कौन? फरौन।
اور اس دریا میں سے 7 خوبصورت موٹی موٹی گائیں نکل کر نیستان میں چرنے لگی. ان کے بعد اور 7 بد شکل اور دبلی گائیں دریا سے نکلیں اور دوسری گائیوں کے برابر دریا کے کنارے جا کھڑی ہوئی. اور یہ بد شکل اور دبلی گائیں ان 7 خوبصورت اور موٹی موٹی گائیوں کو کھا گئی. ٹھیک ہے, یہاں سے اس کی سٹوری شروع ہوتی ہے. اسے ایک خواب آتا ہے. اب بادشاہ پریشان ہے, اس خواب کی تعبیر جو ہے نا وہ مجھے کوئی کر کے بتائے. 8ویں آیت میں لکھا ہے, اور صبح کو یوں ہوا کہ اس کا جی گھبرایا. کئی بار تو برے حالات کے بارے میں ہمارے لوگ سوچتے بھی نہیں ہیں, کہتے بھی جنتے بھی حالات اگر دیکھی جائے گی, اس کے لیے پلاننگ کوئی نہیں کرتے. ہاں جی, جیسے حالات ہو, جیسے بھی حالات ہو, پھر دیکھی جائے گی دنیا کے نال ہی ہے نا. یاد رکھیں, کئی لوگ ہیں جو دنیا کا رخ تبدیل کرتے ہیں. ان میں سے یوسف کی مثال ہمارے سامنے ہے. ہاللیلویا. جو حالات کا رخ موڑ دیتے ہیں, حالات کو کچلنے نہیں دیتے کہ حالات ان کو کچل کر چلا جائے. حالات کو فیس کرتے ہیں اور کامیاب ہوتے ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا. حالات کا مقابلہ کرتے ہیں اور ان لہروں کو خاموش کرتے ہیں, اور لہروں کو اپنے اوپر تباہی نہیں لانے دیتے. آمین. اسی طرح کا ایک نوجوان یوسف ہے. یوسف کی زندگی میں کیا ہوا تھا؟ اس کے بھائی اس سے حسد کرتے تھے. ہاں جی, اس کے بھائی اس سے, لیکن یوسف کو خدا شروع میں ہی رویا کے ذریعے سے بتاتا تھا کہ یوسف تو لیڈر ہے. تو کیا ہے؟ تو لیڈر ہے, میں نے تجھے خاص بنایا ہے. وہ اپنے آپ کو اپنے اندر تیار کرتا تھا, پریپیئر کرتا تھا. آج کیا کرتا تھا؟ تیار کرتا تھا اپنے آپ کو کہ میں لیڈر ہوں, میں کیا ہوں. حالات یاد رکھیں, آپ کو نہیں کچل سکتے اگر آپ خدا کے کلام اور اس کی دانائی سے بھرے ہوئے ہیں. آپ کو نہیں کچل سکتے, آپ حالات پر غالب آئیں گے. ہاللیلویا. لیکن اس کے لیے آپ کو وقت پر پلاننگ کرنی ہوگی. وقت پر کیا کرنی پڑے گی؟ اس کے لیے آپ کو پلاننگ کرنی پڑے گی. یہ بندہ پریشان ہوا. ہاں جی, کیا ہوا؟ تب اس نے مصر کے سب جادوگروں اور سب دانش مندوں کو بلوا بھیجا اور اپنا خواب ان کو بتایا, پر ان میں سے کوئی فرعون کے آگے ان کی تعبیر نہ کر سکا. جادوگر, دانشور, دنیا کی حکمت ہمارے خدا کی حکمت کے سامنے زیرو ہے. ہاللیلویا. اس وقت سردار ساکی نے فرعون سے کہا کہ میری خطائیں آج مجھے یاد آئیں. کیا خطا سی بھائی؟ انہیں وعدہ کیتا سی یوسف دے نال. یوسف قید میں تھا. زبور نمبر 105 میں لکھا ہے, خدا کا کلام یوسف کو آزماتا رہا. یوسف خدا کے کلام کے مطابق پورا اترا. اس نے اپنی جوانی کو خداوند کے لیے صرف کیا. اس نے اپنی جوانی کو, اپنی خوبصورتی کو ابلیس کے ہاتھوں کھلونا نہیں بننے دیا. اس نے کہا زمین کے اوپر مجھے کوئی نہیں دیکھتا, محل میں صرف پوتیفار کی بیوی ہے اور یوسف ہے. اس نے کہا پر ایک آنکھ ہے جو مجھے دیکھتی ہے, اور وہ میرا خدا ہے جس کے ساتھ میری کمٹمنٹ ہے. ہاللیلویا. خاص لوگ اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. آنے گل پہ جن لایا گلی ادھر ٹر پیا, جن جدھر لایا. خاص لوگ اپنے کمٹمنٹ پر قائم رہتے ہیں, اپنے گول پر ان کی نظر ہوتی ہے. اب یہاں پر یوسف کی سرفرازی کا وقت ہے. اس نے کہا جی بادشاہ میں نے عہد کیا تھا, چونکہ جو ہمیں خواب آئے تھے ان کی تعبیر یوسف نے ہمیں بتائی تھی, اور ویسا ہی ہوا ہے. اور ویسا ہی اس کا مطلب ہے کہ اب ایک بندہ ہے جسے آپ بلا سکتے,
14वीं आयत में देखें, उसका नाम क्या है? यूसुफ है। तब फरौन ने यूसुफ को बुलवा भेजा, सो उन्होंने जल्द उसे कैद खाने से बाहर निकाला और उसने हजामत बनवाई और कपड़े बदलकर फरौन के सामने आया। हाँ जी, कपड़े बदलकर। पहला कपड़े केड़े सन? कैदी। ये है असीर से वजीर तक। कहां से? असीर कहते हैं गुलाम को, असीर से वजीर तक कैसे लोग जा सकते हैं? नस्लें कैसे तरक्की करती हैं, कौमें कैसे सरवाइव करते हैं बुरे वक्त में। कि असी जे मसला को वेना पे हालात बुरे ने ते इन्ना को हो जाए कि एक बोतल जिन्ने हो जाए। किसी ने पूछो भाई तेरा की मसला है, वो काम कारोबार ने, तो मैं फिर नशे से लग गया। जिंदगी में जीना सीखे, हालात को फेस करना सीखे, खुदावन के साथ चले, आपको आसमान से मदद आएगी। हालेलुया, आप मजबूत होंगे। और फिर लिखा है आगे आयत नंबर 30 में, ये कहानी को मैं शार्ट असल में कर रहा हूं, आप इस कहानी को समझ दें। और हुआ ये था, जो बड़ी खूबसूरत मोटी गायें थी, उसके बाद आ गई दुबली पतली, और दुबली पतली जो है वो मोटी गायों को क्या कर गई थी? खा गई थी। मोटी गायों को, मतलब यह है, याद रखें, कई बार हमारी सुस्ती, हमारा एक्स्ट्रा लाड प्यार, आप ऐसे दिनों के भी तवक्को कर सकते हैं, हालात आ सकते हैं। ऐसा ना हो कि हमारी सरफराजी को वो सारा कुछ ही फिर खा जाए। सारा कुछ अभी फिर जिथे शुरू हुए सन, हम फिर उधर ही खड़े हैं। जिंदगी में प्लानिंग। 30वीं आयत में देखा है, लिखा है, 28 से पढ़ता हूं। ये वही बात है जो मैंने फरौन से कह चुका हूं कि जो कुछ खुदा करने को है उसे उसने फरौन पर जाहिर किया है। पर कई बार असी जाहिर होंगे हम अखा की कर देना भाई आप ही ठीक हो, आप याद रखें, आप खुद भी नहीं ठीक होना, खुद ठीक हमें करना पड़ेगा। खुद ठीक हमें अपनी जिंदगी में फजूलियात को निकालना पड़ेगा। देख, सारे मुल्क में, मिस्र में 7 बरस तो पैदावार कसीर के होंगे। कसरत के साथ क्या होगी? पैदावार होगी। कई दफा जब है तो भाई जी करो खर्चा, और भाई आप कल का भी याद रखिए। चूंटी प्लानिंग बताती है। चूंटी क्या करती है? जब गर्मी का मौसम है, फसल कट रही है, वो भी जमा कर रही है। फिर जब बारिश के मौसम आ जाते हैं, फिर वो अपने बिल के अंदर सुराख में उसने जो जमा किया होता है वो उसमें से खाती है। उसमें से एने भी आज सारी तनख्वाह आई है ते आज ही सारी शॉपिंग कर लो। हाँ जी, की कर लो। ते बच्चे साडे बड़े चंगे ने भाई, जे पर्स में पैसे उन्होंने नजर आ जाए, आप झूठ बोलते हो, है आपके पास, और भाई आज ही सारा कुछ खर्च कर लेना। लिखा है चूंटी से सीखो। किससे सीखो? इतनी पैदावार होगी, उनके बाद 7 बरस काल के आएंगे। हाँ जी, 7 बरस के आएंगे, और तमाम मुल्क मिस्र में लोग इस सारी पैदावार को भूल जाएंगे। हाँ जी, पैदावार को, उनको याद भी नहीं होगा कि कभी हम एसी में बैठते थे। कहेंगे चलो पखे चल जाए, ये नहीं बढ़े। उनको याद भी नहीं होगा। यानी कितना बड़ा कहत और काल होगा, लोग भूल जाएंगे, ठीक है, उन अच्छे दिनों को। और काल मुल्क को तबाह कर देगा। हाँ जी, काल क्या करेगा? मुल्क को, काल मुल्क को तबाह कर देगा, और अरजानी मुल्क में याद भी नहीं रहेगी कि जेड़ा तो 100 का नोट मांगते सी 1000 का कट के देता है अलग है, ते बाकी बकाया भी नहीं सब कुछ। बाकी ते जे को बकाया पूछ ले इधर से कोई इतराज लगे तो आपने बकाया कैसे पूछा, खुद ही देखे।
लिखे अरजानी को जब कसरत थी लोग भूल जाएंगे। जैसे बनी इसराइल एक वक्त में खुदा की हमदो सुना करते थे, जब बाबल में गए, गुलामी में गए, उन्होंने कहा यार वो गीत सुनाओ जो बड़ी खुशी के वक्त तुम गाते थे यरूशलेम में। उन्होंने कहा हम वो गीत कैसे गाएं, हम उन गीतों को क्या कर चुके हैं, आगे वाली उनकी नस्ल हमदो सुना को भूल चुकी थी। उन्होंने कहा तो हमने अपनी बरबतें बजाने के साज ऊपर कहीं टांग दी हैं, स्टोरों में रख दी हैं, अब इनकी जरूरत, इसलिए वो गुलामी में थे, वो प्रस्तुत करना भूल चुके थे। और अरजानी मुल्क में याद भी नहीं रहेगी, क्योंकि जो काल बाद में पड़ेगा वो नहायत ही सख्त होगा। फरौन ने ये ख्वाब 2 दफा देखा। आज कितनी बार देखा? तो इसका सबब यह है कि यह बात खुदा उनकी तरफ से मुकर्रर हो चुकी है और खुदा इसे जल्द पूरा करेगा। बाइबल मुकद्दस में लिखा है खुदा इंसान से एक बार बोलता है बल्कि 2 बार। अय्यूब की किताब में लिखा है उसने एक बार बताया, कहा मैंने 2 बार सुना। खुदा ख्वाब और रोया के जरिया से भी इंसानों पर वाज़े करता है बंदे बन जाओ। इसलिए फरौन को चाहिए कि एक दानिश्वर और अक्लमंद आदमी की तलाश कर ले और उसे मुल्क मिस्र पर मुख्तार बनाए। आज क्या करे मुल्क मिस्र पर? ये अब वो बंदा है जो मुश्किल हालात में, गुलामी में जिसकी तरबियत हुई, जिसने सूखे टुकड़े खाए होंगे, जिसने अज़ियत बर्दाश्त की होगी, इसे आजादी की कदर है और ये हालात को बदल देगा। हालेलुया, हालात को बदल देगा। सारी चीजें अच्छी हैं, खुदा हमें देना चाहता है, लेकिन बेतरतीबी ना हो। हाँ जी, क्या बेतरतीबी? फरौन ये करे ताकि उस आदमी को इख्तियार हो कि वो मुल्क में नाजरों को मुकर्रर कर दे। एक च्यूती नसी की आप ही जमा कर दी जाए। इंसान ने नाजर की कितने गए, ज्यादा ना खालन, वक्त पे जमा करो। क्या करो? कितना खाना है, कितना क्या करना है, 5वां हिस्सा उन्होंने मुकर्रर कर दिया बेस खुराक का। जितने आपने खेतों में से ली है 5वां हिस्सा उधर जमा करा दो। 5वां हिस्सा क्या करा दो? जब इंडिया और पाकिस्तान एक ही मुल्क था, गोरे यहां पर आए थे, चौधरी के नाम बनाया गया। ये असल में चीज थी, चौथा हिस्सा आपने हुकूमत को जमा कराना है। चौथा इसको क्या करना है? भाई सेविंग का तरीकाकार बाइबल में भी है, इंसानों में भी है, वो जमा कराते थे। इसी तरह यहां पे मुकर्रर किया गया कितना भाई? 5वां हिस्सा उनसे क्या करे, ले ले। और वो उन अच्छे वर्षों में जो आते हैं सब खाने की चीजें जमा करें। हाँ जी, सब खाने की चीजें, और शहर शहर में गल्ला जो फरौन के इख्तियार में हो खूरिश के लिए फराहम करके उसकी हिफाजत करें। लफ्ज है सीखा ने चूंटी वाली मिसाल से, गर्मी में अपनी खूरिश, यहां पर भी लिखा खूरिश के लिए, खाने के लिए, बुरे दिनों के लिए 5वां हिस्सा क्या करें, हुकूमत के पास जमा करा दें और वो उस पर नजर भी रखे। चूंटी का कोई नाजर नहीं है, खुद ही उसने अपने जहन में एक सिस्टम तय किया हुआ है। अपना सिस्टम क्या किया हुआ है? साढ़े नंबर 1 को तरक्की करना नहीं चाहता, तो जे को करना चाहे तो उन्होंने फिर को करन नहीं देना। जो तरक्की करना चाहे उनको उन्होंने ऐसी प्लानिंग करके रखेंगे ये बंदा आगे ना जा सके। इसको हमने पीछे खींचना है, इसको हमने, यही गल्ला मुल्क के लिए जखीरा होगा और 7 वर्ष के लिए जब तक मुल्क में काल रहेगा काफी होगा। हाँ जी, क्या होगा? ताकि काल की वजह से मुल्क बर्बाद ना हो जाए। काल की वजह से यह बात फरौन और उसके सब खादमों को पसंद आई। हाँ जी, ये बात सारे ने की आई। जब आप सेविंग करेंगे और ये बात पूरे खानदान को पसंद आए। हाँ जी, किसको आए? हाँ जी, किसको आए?
کہ ایک بندہ کوئی ایسا کام کرے وہ کمیٹی جناب وہ پہلی سیٹنگ وہ تو گئی اب کو کر لو سیٹنگ بھائی، بچے بڑے سارے ہم خیال ہوں۔ سو فرعون نے اپنے خادموں سے کہا کہ کیا ہم کوئی ایسا آدمی جیسا یہ ہے، ہاں جی جیسا یوسف مثال بنا اس دور کی دنیا کی، ہاللیلویا، جیسا آدمی یہ ہے، ایک مسیحی عورت، ایک مسیحی بیٹی، ایک مسیحی بیٹا، ایک مسیحی مرد جن لوگوں میں رہتا ہے لوگ اس کی مثال پیش کریں، یہ ایک مسیحی شخص ہے جو ہم سب کے لیے برکت کا باعث ہے، ہاللیلویا، سب کے لیے برکت کا۔ تو یہ سب تو زیادہ پٹھان دروازے ساڑھے میں جاندے ہوں، بے ترتیبی کے باعث ملک برباد ہوتے ہیں۔ جیسا آدمی یہ ہے جس میں خدا کی روح ہے، ہاللیلویا۔ یوسف کی دانائی کا باعث یہ تھا، یوسف کے اندر خدا کا کلام تھا، خدا کی روح تھی اس کے اندر، ہاللیلویا، خدا کی۔ اور فرعون نے یوسف سے کہا چونکہ خدا نے تجھے یہ سب کچھ سمجھا دیا ہے، اور بھائی پورا ملک بے وقوفوں کا، یوسف پورے ملک میں واحد دانا شخص جو حالات کا رخ موڑ سکتا ہے، ہاللیلویا، حالات کا، جو حالات کا رخ موڑ سکتا ہے، ورنہ پورا مصر تباہ ہوتا قحط اور کال میں بغیر پلاننگ کی وجہ سے۔ ایک بندہ سب کے زندہ رہنے کا، پھر جب پتہ چلا یعقوب کو ساری دنیا میں قحط اور کال ہے، ہاں جی، لیکن کتنے خورش سی بھائی، مصر سے تے چیونٹی دے بل وچ، اے دو جگہ تے خورش سی، ہاں جی، کتنے مصر میں اور چیونٹی کے بل میں خورش تھی، باقی ساری دنیا میں قحط اور کال تھا۔ اور کیا ہے، تجھے خدا نے سمجھا دیا ہے، اس لیے تیری ماں نے دانشور اور عقل مند کوئی نہیں، سو تو میرے گھر کا مختار ہوگا، ہاں جی، تو میرے گھر کا، اور میری ساری رایا تیرے حکم پر چلے گی، ہاں جی، میری ساری رایا تیرے، ایک بندے کا آرڈر پورے ملک میں چلے گا۔ اس نے کہا جو یوسف کہتا ہے وہ کرو، ہاللیلویا، جو یوسف کہتا ہے، اسی اندر میں ساڈی منی سنی نہیں جاندی، اپنے آپ کو اس قابل بنائیں تاکہ آپ کی منی سنی جائے۔ امثال کی کتاب کے 22ویں باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، سست آدمی کہتا ہے باہر شیر کھڑا ہے، باہر کیا کھڑا ہے، اور میں پھاڑا جاؤں گا، نہیں پاپا جی آج میں کام تے نہ بھیجو جی، آج کام تے نہ، آج گرمی بڑی جائے، تسی تے پرانے بندے جانا، تسی کر سکتے ہو۔ امثال 22ویں باب سے ایک آیت ہے کہ پھر کلام کو بند کرتے ہیں۔ اس آیت کے اندر آج کے سارے پیغام کا نچوڑ ہے۔ امثال 22واں باب اور اس کی آیت نمبر 29، امثال کی کتاب اس کا 22واں باب اور آیت نمبر 29 سے دیکھتے ہیں۔ ہاں جی، لکھا ہے، تو کسی کو اس کے کام میں محنتی دیکھتا ہے، ہاں جی، کسی کو اس کے کام میں محنتی دیکھتا ہے، سوال ہے کسی طرح کا، جس کا جو بھی کام ہے اسے اس میں کیا کرنی پڑے گی، محنت کرنی پڑے گی۔ تو کسی کو اس کے کام میں محنتی دیکھتا ہے، وہ بادشاہوں کے حضور کھڑا ہوگا، ہاں جی، کہاں کھڑا ہوگا، کون، محنتی، جو محنتی بادشاہوں کے حضور کھڑا ہوگا،
وہ کم قدر لوگوں کی خدمت نہ کرے گا. ہاں جی, کم قدر لوگوں کی, جہاں پر قدر نہیں ہے. ساری دنیا 50,000 تنخواہ لیں دی, اسی 20,000 سے بیٹھ رہی ہے. کیوں بھائی؟ اپنی خوبیوں کو بڑھاؤ, کوالٹیز کو بڑھاؤ, ترقی کرو, اور پھر منہ مانگے پیسے دو. ہاں جی, پھر کیا کرو؟ منہ مانگے, پھر منہ مانگے پیسے دو. آپ کے کام کا کوئی لیول کا بندہ نہ ہو, اتنی محنت کرے, اپنے کام میں آپ اتنے ایکسپرٹ ہو. ہاں جی, آیت کا پڑھی ہے تو کسی کو اس کے کام میں محنتی دیکھتا ہے, وہ بادشاہوں کے حضور کھڑا ہوگا, وہ کم قدر لوگوں کی خدمت نہ کرے گا. ہاللیلویا. یوسف کو اونچی جگہ پر کھڑا کیا گیا. ہاللیلویا. وہ مرد خدا ہے, محنتی ہے, اپنے کام میں پکا ہے, اور بلند مقام پر اس کو کھڑا کیا گیا, جہاں پر پورا ملک اس کے اشارے پہ چلے. ہاللیلویا. اس نے گرمی میں, سختی میں خداوند کو نہیں چھوڑا, اس لیے اسے بلند مقام ملا. ہاللیلویا. پورا بادشاہ کا اعلان ہے. آگے وہ آیت میں نے نہیں پڑھی, وہاں پہ لکھا بادشاہ نے پھر پتہ کیا کیا تھا؟ اس نے کہا بھی اس کی آگے ڈھول بجائے جائیں, اور ہر آدمی اس کے سامنے گھٹنا ٹیک کے کیا کرے؟ پھر نہ کی کرے گو سلوٹ مارے. کی کرے بھائی؟ ہر بندہ ملک مصر کا اس کے سامنے گھٹنا ٹیک کے اور سلوٹ مارے. جہاں پر بھی یوسف نظر آئے ادھر ہی یوں کریں, ادھر ہی کیا کریں؟ یوں کریں. تو ایسا کیتا ہے پہ ہر بندے نو ایسا صاحب جی کہہ کے سلام کرنا ہے. ایک کیتا ہے پہ ایسا ہر بندے نو صاحب آکھنا ہے بھائی. وہ کوئی ظالمی تو صاحب آکھے, قابل بنے, فضولیات میں زندگی نہ گزارے. فضولیات میں کامیابی کی طرف آئے. خدا آپ کو بہتر ہے.